खबर मुर्शिद हदायत देने वाला, सीधे रास्ते पे चलाने वाला, सिराते मुस्तकीम पे चलाने वाला, अल्लाह की तरफ लेके आने वाला, उसके रसूल की तरफ लेके आने वाला, अहले बैत तहार की मोहब्बत सीने में मौजदन करने वाला, उसे कहते हैं पीर मुर्शिद रहबर हादी, वो होता है। अच्छा वो कहते हैं जी अली वर्गा जमाने थे कोई पीर वखा, मैंने ये जुमला गलत है। अच्छा अभी पता करते हैं, ये मैं जो पहला हवाला देने लगा हूं, पहला हवाला ये जरा गौर से सुने, इस हदीस को इमाम अहमद बिन हम्बल अपनी मुसनद में भी लेके आए और इमाम इब्ने अबी शैबा अपनी अल मुसन्नफ में लेके आए और इसी हदीस को अल्फाज के रद्दोबदल के साथ इमाम तबरानी अपनी मुजम अल औसत में लेके आए, उसकी जिल्द नंबर 3 है और उसका सफा नंबर है 320। इसी हदीस को खतीब बगदादी तरीके बगदाद में लेके आए, उसकी जिल्द नंबर 8 है, सफा नंबर है 280। इसी हदीस को इमाम इब्ने असाकिर अपनी तारीख दमिश्क अल कबीर में लेके आए, उसका जिल्द नंबर है 45 और सफा नंबर है 165। इसी हदीस को इमादुद्दीन हाफिज इब्ने कसीर अल बिदाया व निहाया में लेके आए, उसकी जिल्द नंबर 5 है, सफा नंबर है 465। इसी हदीस को इमाम फखरुद्दीन राजी अपनी तफसीर अल कबीर में लेके आए, जिल्द नंबर 11 है, सफा नंबर है 130। गदीर खुम के मौका पे जब आका अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली अलैहि सलाम की विलायत का इमामत का ऐलान कर दिया तो सबसे पहले आगे बढ़े हजरत अबू बकर और हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा, दोनों से आप भी आगे बढ़े और आगे क्या इरशाद फरमाते हैं, इसको हजरत उमर भी रवायत करते हैं और दीगर सहाबा ने भी इसको रवायत किया है। बख बख लका या इब्न अबी तालिब असबहत मौला या मौला कुल्ले मुस्लिमिन, मुबारकबाद आगे बढ़ के दी कि मुबारक हो अबू तालिब के बेटे, आज से तू अबू बकर का, उमर का मौला, हर मुस्लिम का, हर मोमिन का, हर मोमिना का तू रहबर बन गया, इमाम बन गया, मौला बन गया, मुर्शिद बन गया, आका बन गया। ये मौला के 56 मानी है, यानी सबसे पहले ऐलान कर रहे हैं। इसका मतलब है कि मौला अली अलैहि सलाम हजरत अबू बकर के भी आका और पीर हो गए, हजरत उमर के भी पीर हो गए। मौला अली अलैहि सलाम का कोई पीर नहीं, मौला अली अलैहि सलाम का एक ही पीर है और उस पीर का नाम है मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बाकी सारी कायनात मौला अली अलैहि सलाम की मुरीद है। कोई सिलसिला आप ले जाए, चाहे वो कादरी हो, चाहे सोरवर्दी हो, चाहे वो चिश्ती हो, कोई सिलसिला हो, अवैसी हो, गौसिया हो, कोई सिलसिला हो, नक्शबंदिया हो, सारे सलासले तरीकत जितने भी हैं वो सारे आके मौला अली अलैहि सलाम के कदमों पे पहुंचते हैं। तो इसका मतलब है मौला अली अलैहि सलाम सब के पीर हैं, सुल्तानुल औलिया हैं और मौला अली अलैहि सलाम के पीर का नाम मोहम्मद मुस्तफा है सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। इसका मतलब है, मैं आपको शॉर्टकट बस एक समरी दे रहा हूं कि अली वर्गा जमाने थे कोई पीर विखा मैनू, मौला अली अलैहि सलाम जैसा पीर कायनात में और कोई नहीं। अगला हवाला देने लगा, अगला जो हवाला देने लगा उसको अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रवायत करते हैं और इसी हदीस को इमाम हाकिम अपनी मुस्तदरक में लेके आए, उसकी जिल्द नंबर 3 है, हदीस का इंटरनेशनल नंबर जो चल रहा है वो 4640। इमाम दैलमी मुस्नद अल फिरदौस में लेके जिल्द नंबर 5 है, हदीस का इंटरनेशनल नंबर चल रहा है 8325। मैंने स्पीड इसलिए तेज कर दिया ताकि कम वक्त में ज्यादा ज्यादा नॉलेज जो मवाद है वो आप तक डिलीवर हो सके। अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रवायत करते हैं, काल नज़र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इलैया फकाल या अली अंत सैयदुन फिद दुनिया सैयदुन फिल आखिरा। आका अलैहिस्सलाम ने अली अलैहिस्सलाम की तरफ देखा और मुखातब किया, अली तू दुनिया में भी सरदार है, पीर है, सैयद है, बादशाह है, रहबर है, हादी है और क्यामत के रोज भी तू ही सैयद है, तू सरदार है, तू हादी है, तू रहबर है, तू मुर्शिद है, तू पीर है। लो जी अली वर्गा जमाने थे कोई पीर वखा मैनू, कोई और है मौलवी साहब तो मुझे दिखाना जरूर। आगे सुने अगली रवायत दे रहा हूं मैं, इस रवायत को जो आपकी मोहब्बतों की नजर करना चाहता हूं, इमाम तबरानी इसको अपनी मौजमल कबीर में लेके आए, जिल्द नंबर 3 है, इसका नंबर है 2739। इमाम हैसमी मजमा उस ज़वायद व मंबल फवायद में लेके आए, जिल्द नंबर 9 है, सफा नंबर है 132। अबू नुएम हिलियतुल औलिया में लेके आए, जिल्द नंबर 1 है, सफा नंबर है 60। इस हदीस में और दीकर में अल्फाज के रद्दोबदल के साथ ये कसरत के साथ ये हदीस, इसको इमाम हाकिम मुस्तदरक में लेके आए, जिल्द नंबर 3 है, हदीस का इंटरनेशनल नंबर चल रहा है 4625। इमाम तबरानी की मौजमल औसत है, जिल्द नंबर 2 है, हदीस का इंटरनेशनल नंबर चल रहा है 1468। इमाम हैसमी मजमा उस ज़वायद व मंबल फवायद में लेके आए, जिल्द नंबर 9 है, सफा नंबर 116। इसी हदीस को इमाम हाकिम दूसरी सनद के साथ लेके आए, जिल्द नंबर 3 है, हदीस का इंटरनेशनल नंबर चल रहा है 4626। इमाम हैसमी मजमा उस ज़वायद व मंबल फवायद में लेके आए, जिल्द नंबर 9 है, सफा नंबर 130। अबू नुएम हिलियतुल औलिया में लेके आए, उसकी जिल्द नंबर 1 है, सफा नंबर है 62। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा अहले ईमान की अम्मी जान, आप रवायत करती हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया
عن عائشة رضی اللہ تعالی عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ادعو لی سید العرب. ام المومنین روایت کرتی ہے, عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہے کہ حضور نے فرمایا میرے پاس عرب کے سید کو بلاؤ, سردار کو بلاؤ, لیڈر کو بلاؤ, بادشاہ کو بلاؤ, مالک کو بلاؤ. تو اما عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں فقلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الست سید العرب, آقا کہ آپ عرب کے سردار نہیں, عرب کے بادشاہ نہیں, مالک نہیں, آپ لیڈر نہیں, حاکم نہیں, آپ مالک نہیں آپ. قال آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے انا سید ولد آدم و علی سید العرب. آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اے عائشہ میں تو نسل آدم کا آقا ہوں, بادشاہ ہوں, انبیاء بھی آگئے, آدم سے لے کے عیسیٰ تک ساری کائنات آگئے, سب کا سید, سب کا آقا, سب کا مالک, سب کا سردار, سب کا بادشاہ ہوں, اور علی عرب کا سردار ہے, عرب کا لیڈر ہے, عرب کا بادشاہ ہے, حاکم ہے, مالک ہے, آقا ہے. اس کا مطلب ہے یہ جتنے بھی چاہیے صحابہ اکرام ہیں عربی ہیں, تو ان سب کے پیر ہیں. حضرت ابوبکر بھی عربی, حضرت عمر بھی, عثمان بھی, حضرت جعفر بھی, بلال بھی, جابر بن عبداللہ انصاری بھی, عبداللہ بن مسعود بھی, عبد الرحمن بن عوف بھی, سعد بن ابی وقاص بھی رضی اللہ عنہم, سارے صحابہ کے پیر, مالک, مرشد, ہادی, رہبر ہوئے مولا کائنات علی علیہ السلام. تو پھر بتا کون ہے علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وخا مینوں. اگلی روایت سنیں, یہ میں جلدی جلدی دے رہا ہوں ورنہ ایک ایک روایت پہ ایک ایک گھنٹہ لگ سکتا ہے. آگے چلیں, اگلی روایت جو میں آپ کی محبتوں نظر کرنا چاہتا ہوں, اس کو امام طبرانی نے موجب الصغیر میں لی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 80 پہ, بڑی معروف روایت ہے کہ آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ معراج کی رات اللہ رب العزت نے علی کے 3 جو خصائص ہیں, جو اس کی صفات ہیں, وہ بیان کی. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ تعالی اوحا الی فی علی ثلاثت اشیاء لیلۃ اسری بہ انہ سید المومنین و امام المتقین و قائد الغر المحجلین. اللہ رب العزت نے معراج کی رات جو میرے ساتھ گفتگو کی, جو کنورسیشن ہوئی, جو جس ٹاپک میں گفتگو ہوئی مولا علی علیہ السلام کے ٹاپک پہ, فرمایا کہ علی ایمان والوں کا سید, سردار, آقا, مولا, لیڈر, رہبر, ہادی, مرشد ہے, متقین کا امام ہے, اور جو نورانی چہرے والے ہیں ان کا قائد ہے. علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وخا مینو. آگے چلیں پھر جلدی جلدی سنیں. آگے حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, اور اس حدیث کو امام ابو نعیم حلیۃ الاولیاء میں لے کے آئے ہیں, اس کی جلد نمبر ہے 1 اور صفحہ نمبر ہے 60, اور یہ بیروت لبنان کا نسخہ ہے. حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے فرمایا کہ اگر تم علی علیہ السلام کو خلیفہ بناؤ گے میرے بعد, الا تستخلف علیًا, قال ان تولوا علیًا تجدوه ہادیًا مہدیًا. اگر تم علی علیہ السلام کو میرے بعد خلیفہ بناؤ گے, انتخاب کرو گے, تو وہ تم علی کو ہادی بھی پاؤ گے, مہدی بھی پاؤ گے, اور تمہیں سیدھے راستے پر چلائے گا. یسلک بکم الطریق المستقیم, وہ تم کو صراط مستقیم پہ چلائے گا. وہ ہادی ہے, وہ رہبر ہے, وہ مرشد ہے, وہ پیر ہے, وہ آقا ہے, وہ مولا ہے. وہ اس حدیث میں بھی آقا علیہ السلام یہ اعلان فرما رہے ہیں کہ علی ہادی بھی ہے, رہبر بھی ہے, مرشد بھی ہے, اور پیر بھی ہے. علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وخا مینوں. اسی طرح اگلی حدیث دینا چاہتا ہوں, اس کو انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے کہ حضور نے فرمایا کہ علی علیہ السلام کو قیامت کے روز جن صفات کے ساتھ بلایا جائے گا ان میں یا ہادی ہو یا مہدی ہو, یہ 2 معروف ہے. 7 القاب دیے جائیں گے جس میں صدیق بھی ہے, یا صدیق ہو, یا عابد ہو, یا علی ہو, یا ہادی ہو, یا مہدی ہو. اس میں ہادی اور مہدی بھی ہیں, یعنی ہدایت دینے والے اور خود بھی ہدایت یافتہ. ہادی کہتے ہیں جو ہدایت دینے والا, اور مہدی کہتے ہیں جو خود بھی ہدایت پر ہو. یہ نہیں کہ خود روڑ دی جا دوسرے متاں دے دی جا. اس کا مطلب ہے علی ورگا زمانے تھے کوئی پیر وخا مینوں. اگلی روایت دینا چاہتا ہوں, اس کو بڑی خاص بات دینے لگا ہوں, اس کو محب تبری ریاض الندرہ فی مناقب الاشرہ میں لے کے, اور یہ بیروت لبنان کا نسخہ ہے, جلد نمبر 2 ہے اور صفحہ نمبر ہے 115. اسی طرح مولا علی علیہ السلام اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مقام پہ تشریف فرماتے, اور مولا علی علیہ السلام حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ فرماتے کہ ابو بکر اٹھے چلیں, تو جب آپ نے کہا آگے چلے, تو آگے جو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو جواب دیا وہ سنیں. وہ کہتے ما کنت لأتقدم رجل سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقول علی منی بمنزلت من ربی. میں اس شخصیت, اس پرسنالٹی کے آگے کیسے چل سکتا ہوں کہ میں نے خود تاجدار کائنات کو فرماتے ہوئے سنا تھا کہ علی کی منزلت, علی کا مقام, علی کی قدر و منزلت میرے ہاں وہی ہے جو میری قدر و منزلت میرے رب کے ہاں ہے, تو اس لیے میں آپ کے آگے چلنے کی یہ بے ادبی نہیں کر سکتا. تو آپ دیکھ لیں
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو ان کے آگے چلنا بھی سمجھتے ہیں کہ بے ادبی ہے, اور یہ وہ ابو بکر صدیق ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے بارے میں آپ یہ باتیں کر رہے تھے, آپ ان کو بھی نہیں مانتے. مولا علی علیہ السلام ایسے پیر ہیں اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ تکتے ہیں, ان کے چہرے کی زیارت کرتے ہیں تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نیکیوں میں اضافہ ہوتا ہے. یعنی علی علیہ السلام کا چہرہ تکنا یہ ابو بکر صدیق کی سنت ہے, آقا علیہ السلام کا فرمان ہے اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ سنت ہے, اور جو اس کو بیان کرنے والی وہ اما عائشہ صدیقہ ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو علی کا چہرہ تکے تو ان کی نیکیوں میں اضافہ ہوتا ہے. علی برکہ زمانے تھے کوئی پیر وخا مینو. پھر کنوز الحقائق میں یہ روایت موجود ہے اس کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 190 میں آقا علیہ السلام فرماتے ہیں, امام عبد الرؤف المناوی اس کو روایت کرتے ہیں کہ یا علی انت ابکریہم, اے علی تم ساری کائنات کے میرے بعد جتنے لوگ ہیں تم سب کے سردار, پیر, رہبر, بزرگ, لیڈر ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. آگے جو انہوں نے کہا نا کہ وہ کہتے ہیں نیا کلام پیش کرتا ہوں, بھائی نیا کلام رہنے دینا, آپ پرانا ہی کلام پیش کریں. تو میں ابھی جن کا آپ نام لیتے ہیں پرانا کلام میں حضرت احسان بن ثابت سے لے کے علامہ محمد اقبال تک میں آپ کو ذرا منقبتیں سناؤں گا کہ وہ مولا علی علیہ السلام کو کیا کہتے ہیں. وہی کہتے ہیں کہ علی ورگا زمانے تھے کوئی پیر بخوا میں نوں, علی باج محمد دا کوئی ویر بخوا میں نوں, یہ سارے کہتے ہیں. پہلے میں نے یہ پیر اب ویر پہ آتے ہیں ذرا, یہ پہلی کتاب میں دینے لگا ہوں, یہ سنن ابن ماجہ میرے ہاتھ میں, یہ ہماری سیاستہ کی کتاب ہے, اور یہ جو میرے ہاتھ میں نسخہ ہے یہ دارالسلام الریاض سعودی عرب کی چھپی ہوئی کتاب ہے, عربی ٹیکسٹ کی کتاب ہے, یہ سنگل والیوم میں ہوتی ہے. اس کا صفحہ نمبر ہے 19, اور حدیث کا جو انٹرنیشنل نمبر چل رہا ہے وہ چل رہا ہے 120. مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام اس طرح ممبر پہ جلوہ فروز ہوئے اور اپنے انٹروڈکشن کروا رہے ہیں مولا علی علیہ السلام, اور کیا فرما رہے ہیں, قال علی ان عبد اللہ و اخو رسول ہی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و ان صدیق الاکبر لا یقولها بعد الا کذاب صلیت قبل الناس بسبع سنین. مولا علی علیہ السلام ایسے منبر پہ جلوہ فروز ہوئے اور فرما رہے ہیں لوگوں سنو, میں علی اللہ کا بندہ ہوں اور اس کے رسول کا بھائی ہوں, علی باج محمد دا کوئی ویر بخوا مینوں, میں آگے نہیں چل رہا, میں اپنا نقطہ بتا رہا ہوں, میں صدیق اکبر ہوں, میں سب لوگوں سے پہلے 7 سال پہلے نماز پڑھنے والا ہوں, اور اس کا دعویٰ میرے بعد کوئی نہیں کرے گا سوائے کسی جھوٹے کے. یعنی اس حدیث مبارکہ میں مولا علی علیہ السلام فرما رہے ہیں میں بھائی ہوں, میں ویر ہوں, علی باج محمد دا کوئی ویر بخوا میں نوں. یہ میں مختصر کر رہا ہوں بس, اگلی کتاب دینے لگا ہوں آپ کو جامع ترمذی, یہ جامع ترمذی میرے ہاتھ میں ہے, سیاست اہل سنت کی تیسری چوٹی کی کتاب ہے, یہ بھی دارالسلام کی چھپی ہوئی ہے اور یہ سنگل والیوم میں ہوتی ہے, انٹرنیشنل اس کا نمبر دے رہا ہوں میں حدیث کا آپ کو, وہ ہے 3720. اس کو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں اور صفحہ نمبر ہے اس کا 847. یہ جامع ترمذی دینے لگا ہوں کہ عبداللہ ابن عمر روایت کرتے ہیں کہ جب مدینہ میں آقا علیہ السلام نے جو مواخات کیا, ایک صحابی کو دوسرے کا بھائی بنا دیا, انصار اور مہاجرین کو, مولا علی علیہ السلام کو جب کسی کا بھائی نہ بنایا تو آپ روتے ہوئے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, کہا یا رسول اللہ آپ نے مجھے ظاہراً کسی کا بھائی نہیں بنایا, تو آقا علیہ السلام فرماتے ہیں مولا علی علیہ السلام سے, فقال له رسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انت اخیف الدنیا والآخرہ, اے علی تجھے کسی اور کا بھائی کیسے ڈکلیئر کر دوں کہ تو دنیا میں بھی رسول اللہ کا بھائی ہے اور آخرت میں قیامت کے دن بھی رسول اللہ کا بھائی ہے, یعنی تو محمد کا بھائی دنیا میں بھی ہے اور قیامت کے روز بھی علی تو محمد کا بھائی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, علی باج محمد دا کوئی ویر وخا مینو. یعنی یہ ہو گئی. اب اگلی میں آپ کو دینا چاہتا ہوں, آپ نے بڑی معروف سنی ہوگی, اگلی روایت جو آپ کی محبتوں کی میں نظر کرنے لگا ہوں, یہ جلدی جلدی ذرا حوالے سن لیں, میں نہیں چاہتا کہ اس ورنہ اس پہ مجھے 5-6 گھنٹے چاہیے, کتنے دلائل کے انبار لگے ہوئے ہیں میرے پاس. جو میں نے انٹروڈکشن والی حدیث آپ کے سامنے بیان کی کہ مولا علی علیہ السلام اپنا تعارف کروایا کرتے تھے کہ میں رسول اللہ کا بھائی ہوں, پھر آگے جو بڑی معروف حدیث مبارکہ دینا چاہتا ہوں جس کو محب تبری ریاض النظرہ میں لے کے, جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 115, یہ بیروت لبنان کا نسخہ ہے, حضرت اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالی عنہا آپ روایت کرتی ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہم اجعل لی وزیرم من اہلی اخی علیاً, کہ مولا وہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جو دعا مانگی تھی جو قرآن میں موجود ہے سورۃ طٰہٰ میں, کہ مولا یہ جو میرا بھائی ہارون ہے اس کو میرا وزیر کر دے, میرے کار میں شامل کر دے تاکہ میری معاملت کرے, مدد کرے, اس کو نبوت عطا کر دے تاکہ جو میری کمر ہے اس میں طاقت آئے, قوت آئے, اور اچھے طریقے سے ہم جو ہے تیرے دین کی دعوت دے سکے. تو وہ کہتے ہیں کہ اسی طرح آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دعا کی کہ مولا اللہ مج علی وزیر من اہلی اخی علی, مولا میری اہل میں سے میرے بھائی علی کو, بھائی علی کو
मेरे साथ शामिल कर दे उस दुद में ही अदरी वाशरे कुफी अमरी, ताकि वो मेरे साथ मिले, मेरी जो कमर है इसका बोझ हल्का हो और हम दोनों भाई मिलकर तेरे दीन की दावत के लिए काम करें। इसमें बड़ी खास बात जो मैं आपकी महब्बतों की नजर करना चाहता हूं वो ये है कि ये जो हदीसे मुबारक है कि आका अलैहि सलाम ने जब दुआ की थी कि मौला जिस तरह मूसा अलैहि सलाम ने दुआ की थी हारून को अपने भाई के लिए, तो इसी तरह मैं दुआ करता हूं इसको इतनी कसरत के साथ भी मंजिला थे हारून मिन मूसा इल्ला नहुला नबी आबादी अल्फाज के रद्दो बदल के साथ मैंने कहा ना 4 से 5 हजार हदीस मुख्तलिफ तुरक और सनद के साथ मेरे पास मौजूद पड़ी हुई है कि आका अलैहि सलाम भाई कह के मुखातब कर रहे हैं मौला अलैहि सलाम को। अगर कोई और दुनिया में हुजूर अलैहिस्सलाम ने किसी को इतनी कसरत के साथ पुकारा है, यह कोई तरीका नहीं था भाई आप जा रहे हैं मेरे लिए काम कर दें, भाई मेरे लिए दुआ कर दे, वो भाई थोड़ा हो जाता है। ये डिक्लेयर कर रहे हैं आका अलैहिस्सलाम 4 से 5 हजार हदीस तो मेरे पास पड़ी हुई है, बल्कि इस पर मैं अपनी पूरी किताब जो है मरतब करके आपकी मोहब्बतों की नजर करूंगा। तो उसमें मैं आपको जल्दी जल्दी हवाले देना चाहता हूं इसी पे, इसको इमाम बुखारी ने लिया है जिल्द नंबर 4 है, इसका इंटरनेशनल नंबर चल रहा है 4154। इसको इमाम मुस्लिम ने अपनी सही में लिया है उसकी जिल्द नंबर 4 है, सब हदीस का इंटरनेशनल नंबर 2404। इसी तरह अहमद बिन हंबल ने मुसनद में लिया है उसकी जिल्द नंबर 1 है, हदीस का नंबर है 1608। इसको मुस्लिम ने लिया है दूसरे तरीके के साथ जिल्द नंबर 4 है, हदीस का नंबर है 2403। और इसी तरह कसरत के साथ इमाम अहमद बिन हंबल ने इसको लिया जिल्द नंबर 1 में, हदीस का नंबर 1532। इसी तरह इस हदीस को इब्ने माजा ने लिया है और उसकी जिल्द नंबर 1 है और उसका हदीस का इंटरनेशनल नंबर चल रहा है 121। अहमद बिन हंबल ने मुसनद में लिया जिल्द नंबर 1 हदीस का इंटरनेशनल नंबर चल रहा है 1463 और हदीस का नंबर चल रहा है 1129 और एक रिवायत में आता है 11290। ये अल्फाज के रद्दो बदल के साथ है, यह भी मुसनद में है 11290 और 1463। इसी तरह कसरत के साथ इमाम नसाई ने सुनन कुबरा में लिया जिल्द नंबर 5 है, हदीस का इंटरनेशनल नंबर चल रहा है 8399। इसको इमाम तबरानी ने लिया मुजमल कबीर में जिल्द नंबर 11 है, हदीस का इंटरनेशनल नंबर चल रहा है 11092। इसको मुजमल औसत में लिया जिल्द नंबर 8 है, हदीस का इंटरनेशनल नंबर चल रहा है 7894। इसको इमाम तबरानी ने मुजमल कबीर में लिया है उसकी जिल्द नंबर 5 है, हदीस का इंटरनेशनल नंबर चल रहा है 5093। इसको अहमद बिन हंबल ने मुस्नद में लिया जिल्द नंबर 1 है, हदीस का इंटरनेशनल नंबर चल रहा है 1583। इसी हदीस को इमाम मुस्लिम ने लिया जिल्द नंबर 4 है अपनी सही में, हदीस का इंटरनेशनल नंबर चल रहा है 2404। इसी हदीस को इमाम मुस्लिम ने लिया है जिल्द नंबर 4 हदीस का 2303। इसको इमाम तबरानी ने लिया है जिल्द नंबर 12 है अपनी मुजमल कबीर में, हदीस का इंटरनेशनल नंबर चल रहा है 12341। फिर इसी हदीस को कसरत के साथ यह हदीस है इमाम अहमद बिन हंबल ने मुस्नद में लिया है जिल्द नंबर 1 हदीस का नंबर है 1600। इसी हदीस को इमाम नसाई ने सुनन कुबरा में लिया है जिल्द नंबर 5 हदीस का नंबर 8431। इमाम इब्ने अबी शैबा ने इसको लिया अपनी मुसन्नफ में जिल्द नंबर 6 है, हदीस का इंटरनेशनल नंबर चल रहा है 32074। जिल्द नंबर 7 है, हदीस का इंटरनेशनल नंबर चल रहा है 37008। इसी हदीस को इमाम नसाई ने सुनन कुबरा में लिया है जिल्द नंबर 5 हदीस का नंबर 8438। इसी हदीस को फिर कसरत के साथ बयान किया है फिर इमाम इब्ने हिब्बान ने अपनी सही में लिया है इसको उसकी जिल्द नंबर 15 हदीस का इंटरनेशनल नंबर चल रहा है 6927। इसी हदीस को इमाम बेहकी ने सुनन कुबरा में लिया है उसकी जिल्द नंबर 9 हदीस का इंटरनेशनल नंबर चल रहा है 17671। इसी हदीस को इमाम इब्ने बियासम ने अपनी सुन्ना में कसरत के साथ कोई 20 से 25 अहदीस बयान की है उसकी जिल्द नंबर 2 है हदीस का नंबर चल रहा है 1334, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44 कसरत के साथ बयान किया है। इसको इमाम बुखारी लिया जिल्द नंबर 3 में, सफा नंबर 675 में। इसी तरह कसरत के साथ इब्ने माजा ने लिया है इसको, अहमद बिन हंबल ने लिया, अबू याला ने मुसनद में इसको लिया है अल्फाज के रद्द बदल के साथ जिल्द नंबर 2 है हदीस का नंबर है 718। इब्ने हिब्बान ने लिया है, इब्ने अबी शैबा ने लिया, इब्ने अबी आसम ने लिया है, तिर्मिजी ने लिया है, तबरानी ने लिया। इतनी कसरत के साथ ये अहदीस बयान हुई है कि मैं आपको बयान ही नहीं कर सकता। अगली हदीस देना चाहता हूं, इस हदीस को जल्दी जल्दी सुने। अली बाज मुहम्मद दा कोई वीर वखा मैनू अनस इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला ने रवायत कर रहे हैं, बड़ी तवील हदीस है, इसको ज़खायर उलुकबा में उसका सफा नंबर 90 है और ये बेरूत लबनान का उसका है। अनस इब्ने मालिक कहते हैं कि आका अलैहिस्सलाम मिंबर पे जलवा फरोज हुए, मौला अली अलैहिस्सलाम को बुलाया, अपने सीने से लगाया, फदम मा हु इला सदरे ही वकब्बला बैना ऐनी वकाल, या आकाली सलाम ने मौला अली सलाम को बुलाया, अपने सीने से लगाया, आंखों के दरमियान जो जगह है उसमें बोसा लिया और हमको मुखातब करके भी फरमाया, या माशर मुसलमीन हाजा अखी वबन अम्मी व खातनी हाजा लहमी व दम्मी मशारी, हाय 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 हाजा मुफरजुल करूब अन्नी, फरमाया लोगों सुनो ये मेरा भाई है, मेरे चचा का बेटा, मेरा दामाद, ये मेरा खून है, ये मेरा गोश्त है, ये मेरे सर के बाल है, ये हर मुसीबत को मुझसे दूर करने वाला, ये मेरा भाई है,
इस हदीस में शरा नहीं करनी। आका अली सलातो सलाम मौला अली अलैहिस्सलाम को अपना भाई कह के मुखातब कर रहे हैं, अली बाज मुहम्मद दा कोई वीर वखा मैनू। फिर इसी तरह आका अली सलातो सलाम फिर फरमा रहे हैं इसको, आका अली सलाम इसको इमाम जलालुद्दीन सियूती जामिया सगीर में जिल्द नंबर 1 का सफर नंबर है 670, खैर अखवानी अलीयुन, मेरा बेहतरीन जो भाई है सबसे आला भाई है उसका नाम अली है। मैंने जरा अपनी स्पीड बढ़ा दिया, अगली हदीस देना चाहता हूं जिसको मुंतखब कंजुल अमाल में मुसरद अहमद बिन हंबल जिल्द नंबर 5 है सफा नंबर है 45। मौला अली अलैहिस्सलाम रवायत करते कि आका अलैहिस्सलाम ने मुझे फरमाया कि या अलीयो अंता अखी व साहिबी व रफीकी फिल जन्नत, ए अली तू मेरा भाई है, तू मेरा साथी है और जन्नत में मेरा रफीक है। यानी इस हदीस मुबारक में भी मौला अली अलैहिस्सलाम ये फरमा रहे हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने मुझे अपना भाई कहा है। अली बाज मोहम्मद दा कोई वीर विखा मैनू। फिर ये अगली हदीस देना चाहता हूँ, ये भी मुंतब कंजुल अमाल में मुसनद अहमद बिन हंबल जिल्द नंबर 5 सफा नंबर 46 में है, आना अब्दुल्लाह व अखू रसूल ही, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, मौला अपना तारफ करवा रहे हैं और अल्लाह के रसूल का भाई हूँ। अगली हदीस देना चाहता हूँ इसको जाबिर बिन अब्दुल्ला अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु रवायत करते हैं और इसको इमाम ख्वाजमी अपनी मनाकब ख्वाजमी में उसकी सफा नंबर है 140 में लेके आए हैं कि आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मक्तूब अला बाबिल जन्नत ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद इब्न अब्दुल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अली इब्न अबी तालिब अखू रसूलुल्लाह क़ब्ल अन यख़लुक़ल्लाहु अस्समावाति वल अर्ध बिअल्फ आमिन। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैंने जन्नत के दरवाजे पर यह लिखा हुआ देखा कि अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं, मुहम्मद बिन अब्दुल्लाह वो अल्लाह के रसूल हैं और अली इब्न अबी तालिब जो हैं वो रसूलुल्लाह के भाई हैं। और 2005 साल पहले अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीन व आसमान की तख्लीक से पहले इनको पैदा किया। अगली हदीस देना चाहता हूँ मैं जिसमें फिर आका अलैहिस्सलाम ये ऐलान फरमा रहे हैं, इसको इमाम नसाई अपनी खसाइस में लेके आए हैं, उसका सफर नंबर है 29। आना अब्दुल्लाह वाखूर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अल्लाह का बंदा हूँ और रसूलुल्लाह का भाई हूँ, मौला अली अलैहिस्सलाम ये ऐलान फरमा रहे हैं। अगली हदीस देना चाहता हूँ, अली बाज मोहम्मद दा कोई वीर विखा मैनू। अगली हदीस देना चाहता हूँ और इस हदीस को मौला अली अलैहिस्सलाम रवायत करते हैं और इसको मुहिब तबरी रियादुन नदरा में लेके आए, उसकी जिल्द नंबर 2 है सफा नंबर 137 है। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया या अली वान ताकी व वारिस, या अली तू मेरा भाई भी है और तू मेरा वारिस भी है। यानी इसमें भी आका अलैहिस्सलाम मौला अली अलैहिस्सलाम को अपना भाई कह के ऐलान कर रहे हैं कि अली बाज मोहम्मद दा कोई वीर वखा मैनू। अब्दुल्ला बिन उमर रवायत करते इसको इमाम जलालुद्दीन सियूती अपनी कौलुल जली फी फजीलत अली में लेके आए, मैंने अल कौलुल जली फी अफजलियत अली लिखी है किताब और ये इमाम सियूती की, उसका सफा नंबर है 26। इसमें भी आका अलैहिस्सलाम ने मौला अली अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा करके फरमाया व इशारा इला अली अकीबा बिन उम्मी, मौला अली अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा किया फरमाया ये अली मेरा भाई भी है।